जिसका डर था क्या वही होना शुरू हो गया। पाकिस्तान के अंदर एक मेजर पावर ब्रेकडाउन जो है वो रिपोर्ट हुआ है। और ये छोटी खबर नहीं है। उसकी वजह यह है कि जो नेशनल ग्रिड है पाकिस्तान का, उसकी वजह से कराची, लाहौर और इस्लामाबाद जो है, जो बड़े शहर हैं वहाँ पे बिजली नहीं है और सारे शहर बंद पड़े हुए हैं। एनर्जी मिनिस्टर जो है हमारे खुर्रम दस्तगीर साहब, उन्होंने कहा जी कि सर्दियों में हम क्या करते हैं कि बिजली बचाने के लिए जो है वो हम इकोनॉमिक मैयर लेते हैं, तो हम अपनी पावर जनरेशन सिस्टम जो है रात को वो बंद कर देते हैं। तो जब हमने सुबह वो मॉर्निंग में चलाए, तो जो फ्रीक्वेंसी वेरिएशन और वोल्टेज फ्लक्चुएशन हुई, उसकी वजह से जो साउथ ऑफ कंट्री है वो सारा जो है वो डूब गया। अब ये जो चीज़ें हैं, क्या ये बड़े अहम सवाल है। क्या मुल्क के अंदर डॉलर की कमी है, पेट्रोल नहीं आ पा रहा, क्या हुकूमत जो है वो वाकई समझती है कि चीज़ें उनके कंट्रोल में हैं। ये जो मैंने 3 तस्वीरें आपके सामने नज़र आ रही हैं, ये वो 3 लोग हैं। चौथा अगर इनके पास साथ अगर आर्मी चीफ पाकिस्तान का बैठ जाए, तो पाकिस्तान के मसले हल हो सकते हैं। लेकिन ना तो ये तीनों बैठना चाहते हैं और ना ही शायद आर्मी चीफ बैठना चाहते हैं। इनमें 2 तो बैठे हुए हैं, दाएँ वाले, और जो इमरान खान साहब है वो कहते हैं ये डाकू हैं, डाकुओं के साथ मैंने नहीं बैठना। अब यहाँ पे आके जो मुझे समझ लगती है कि ये एक तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो मिनी बजट लेके आ रही है। अब मिनी बजट का मुराद ये है कि हमने आईएमएफ की शराइत मान ली है। हमें नुकसान जो ज़्यादा हुआ है वो ये हुआ है कि हमने तकरीबन कहा जा रहा है को 15 अरब डॉलर का नुकसान पाकिस्तान ने बर्दाश्त किया है। इस वजह से क्योंकि हम ये समझते थे कि ये जो रेट ऑफ एक्सचेंज है उसको हमने नहीं देखा। तो $4 बिलियन की रेमिटेंस नहीं आई, एक्सपोर्ट $4 बिलियन की नहीं हुई, कोई वैसे जनरल आउटपुट को $5 बिलियन की, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट $2 बिलियन की। ये वो चीज़ें हैं जो इकोनॉमिस्ट ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान ने ये जो एक्सचेंज रेट जो है इसको आर्टिफिशियल जगह पे रखा है, जिसकी वजह से नुकसान ये हुआ कि पाकिस्तान की जो आईएमएफ ने जो कहा हुआ है उसको अगर देखें, और जो इंटरनल मुल्क के अंदर जो एक्सचेंज रेट है उसमें फ़र्क होने की वजह से ना तो रेमिटेंस आ सकी, अगर आई हैं तो वो और तरीके से आई हैं, लीगल तरीके से नहीं आई, हुकूमत के पास पैसा नहीं हुआ, एक्सपोर्ट नहीं हो सकी, इंपोर्ट नहीं हो पा रही। तो जिसकी वजह से आप ये समझ लें कि ये पाकिस्तान को 10-15 अरब डॉलर का अब पाकिस्तान मिनी बजट लेके आ रहा है। अब जब मिनी बजट लेके आ रहा है तो क्या पाकिस्तान के अंदर जो अनस्टेबल ट्रेड डेफिसिट है वो मेंटेन हो पाएगा? क्योंकि आईएमएफ को हमने कह दिया जी, हमने हाथ जोड़ लिए उनके सामने जाके बेसिकली, तो पंजाबी कहते हैं लम्हे पै गए हैं उनते, उन्होंने कहा पाइन बस करो, दे दो पैसे, नहीं वो नहीं रातां लंघदियां पईयां। तो हमने अब वो 4-5 चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि हमारी जो इकॉनमी है बिल्कुल समझ लें उस दहाने पे है। पहली बात तो इन्फ्लेशन ही इन्फ्लेशन। अभी तो पाकिस्तान में इन्फ्लेशन बढ़नी है जनाब। ये आप देखिए जो मिनी बजट आ रहा है, ये मिनी बजट आप सुनने में आ रहा है कि आप ये समझ लें कि जो इलेक्ट्रिसिटी प्राइसेस हैं वो 30% और बढ़ रहेंगी, ठीक है जी। और गैस प्राइसेस 60 to 70% जो है वो बढ़ेंगी। और ये जो इसका जो कहा जाता है कि जो इसका सारी की सारी जो इन्फ्लेशन होगा, इसका जो इम्पैक्ट इतना ज़्यादा होगा और मुल्क के अंदर महंगाई इतनी ज़्यादा होगी, होनी चाहिए महंगाई, लेकिन ज़ाहिर बात है गवर्नमेंट के पास कोई चारा भी नहीं है। अब आईएमएफ के हमने सामने हाथ जोड़ दिए जाके, और हमने कह दिया, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि आईएमएफ वाले पूछते हैं कि पाइन सऊदी पैसे देंगे, सऊदी जाके आईएमएफ से पूछते हैं आप दे रहे हैं तो हम आपको दे देते हैं, यूएई वाले कहते हैं सऊदी अरब वाले दे रहे हैं, यूएई वाले पूछते हैं आईएमएफ दे रहा है, वो कहते हैं हाँ जी दे रहे हैं, चलो कहते हैं चलो ठीक है हम देते हैं। अब ये जो सिचुएशन है, उधर से हम रशिया से ऑयल लेने चल पड़े, लेकिन पहली चीज़ जो मैं आपको बताता चलूँ कि इन्फ्लेशन है, और आईएमएफ मिनी बजट कपल्ड विद दिस इन्फ्लेशन, ये तबाही है अगले आने वाले दिनों में। लोगों की रेंज से बाहर वो जो लोअर मिडल क्लास और जो मिडल क्लास होती थी वो सारी की सारी एक्सपोज हो जाएगी। कर्जा जो है वो इतना बढ़ जाएगा, इतना बढ़ जाएगा कि शायद हमारे हमसे चीज़ें जो है वो मैनेज नहीं हो पाएंगी, और पाकिस्तान जो है वो एक आप समझ लें कि एक मुश्किल में, एक ऐसी
इस तरह की गंभीर सिचुएशन में हम चले जाएँगे कि हम उस कर्ज़े को दे नहीं पाएँगे। और मज़े की बात ये है कि अगर आप ये थोड़ा-सा सिर्फ़ स्टडी करें कि पिछली हुकूमत जो है पाकिस्तान की, उन्होंने ख़ास तौर पे इमरान खान साहब ने, उन्होंने जितना कर्ज़ा लिया, इतना कर्ज़ा पाकिस्तान की तारीख़ में किसी ने नहीं लिया। अब क्वेश्चन ये होता है, एक इसको हम बोलते हैं, एक इकोनॉमी के टर्म में मैंने जब पढ़ता था इकोनॉमी, तो हम पढ़ते थे डेट सीलिंग, जो कि पूरी दुनिया में होता है, ठीक है जी। अब ये है कि डेट सीलिंग जो है, इट मीन्स कि आपका ये जो कर्ज़ा है ना, उसकी आपने एक सीलिंग रखनी है और उसके लिए आपने पार्लियामेंट में जाना होता है। मिसाल के तौर पे अगर पाकिस्तान कहता है जी कि ठीक है, मैं फॉर एग्ज़ाम्पल 100 ट्रिलियन तक कर्ज़ा ले सकता हूँ, ठीक है जी। अब 100 ट्रिलियन अगर कर्ज़ा लेना है तो वो उसको देखना होता है जीडीपी के हिसाब से 1। सेकंड आपने देखना है कि आप पार्लियामेंट में जाके कर्ज़े लेते हैं, पार्लियामेंट से अप्रूवल लेते हैं, वहाँ पे बहस होती है, वहाँ पे बात होती है कि हम जी कर्ज़े ले रहे हैं, कितने कर्ज़े ले रहे हैं और क्यों कर्ज़े ले रहे हैं, अवाम को बताते हैं। भाई एक एक देखें, एक पार्टी जब कर्ज़े ले रही है तो दूसरी पार्टी ने आके कर्ज़े वो उतारने हैं। अब इमरान खान जो है वो कहता है जनाब कि मैंने तो कर्ज़े ले लिए, अन्नेवाह कर्ज़े ले लिए, बाद में पैसा अब दूसरी हुकूमत जो है वो कर्ज़े वो उतार रही है। इमरान खान कहता है मैं क्या करता, वो तो पिछलों ने कर्जे लिए हुए थे, मैं तो उनके कर्जे लेने के लिए कर्जे ले रहा हूँ। भाई ये बातें रोजाना पार्लियामेंट में होंगी तो तब जाके पता चलेगा। सारा पाकिस्तान के लोगों का फोकस ये है, हुकूमतों का फोकस ये है कि आप जो है ना इस्लामिक बैंकिंग पे चले चले जाओ। अब कहा जा रहा है कि इस दफ़ा इस साल मेरा ख्याल है कि जो इस्लामिक बैंकिंग है वो 35%, क्योंकि लोगों के अंदर ट्रेंड ही सारा है, इन्होंने इनको ये बता दिया गया कि इस्लामिक बैंकिंग होगी तो पता नहीं ऐसी जगह ना आखिर ते अल्लाह दे हजूर पेश होवांगे ते बच जावांगे। ओ भाई बैंकिंग बैंकिंग है, ये आप दुनिया का जिस मुल्क से भी पैसा लेंगे, उन्होंने आपको कर्जे ही देने हैं, ये झूठ बोलना। अब जो मैं आपको बात कर रहा था ये बेसिकली कि अब आप कर्ज़ों की बात कर रहा हूँ। अब जो जो अभी इंडेटेडनेस होगी, हाई लेवल्स ऑफ इंडेटेडनेस होगी, तो इसकी वजह से हमारी पार्लियामेंट में तो डिस्कशन नहीं होती कि जी अब कैबिनेट और वज़ीर-ए-आज़म खुद ही फैसला कर लेते हैं कि 5 कर्ज़े ले लो, कितने कर्ज़े ले लें कोई पता नहीं। बाद में मज़े की बात है, हमें तो पता ही नहीं चलता कि कितने कर्ज़े आ गए हैं, कितने कर्ज़े लेने हैं। और अभी जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अभी पता चलता है, ओह अच्छा जी, वो तो टोटल जो हमारा बजट होता है वो 6 ट्रिलियन का, 6.5 ट्रिलियन का इकट्ठा हुआ है। जो हमें हमारा खर्चा है वो 10 ट्रिलियन है, 3.2 ट्रिलियन डेट सर्विसिंग एंड डिफेंस में चला गया। लो जी, ए जी सारी गेम, एंड वी डोंट नो एक्चुअली कि भाई जो कर्जा ले रहे हैं उससे क्या होगा। और आज आज वो चीनी किधर हैं, वेयर आर द चाइनीज, यार उनको पता करो, उन्होंने लब्बो चीनिया का पता करो। मतलब मैं तो सख्त परेशान हूँ। चाइनीज़ जो हैं वो उनके लोग यहाँ पे वो उन्होंने हमें महँगे कर्ज़े दे देते हैं। हमें हाई उन महँगाई कर देते हैं। हम उनके नीचे भी लगे हुए हैं। अगर उसके बाद ये है कि वो जिसे कहते हैं कि जो ग्वादर वग़ैरह उन एरियाज़ में उनकी तरक्की भी कोई नहीं, प्रोजेक्ट भी कंप्लीट कोई नहीं हुए और पैसा भी कुछ समझ नहीं आ रही किधर से किधर जा रहा है। अभी हर रोज़ एक ही चीज़ पता चल रही है और वो ये है कि पाकिस्तान जो है वो उसके ऊपर जो है ना वो कर्ज़ों की एक भरमार है। अगर आप ये सिर्फ चेक करें कि कर्ज़े कितने हो गए हैं, जिसे आप कहते हैं कि उसकी अगर 75 साल की तारीख देखें तो हम जिसे कहते हैं ना तो डाटा दिया जाता है, ना ही पब्लिक में बात की जाती है, ना ही पार्लियामेंट को बताया जाता है। और ये जो सियासतदान जिनकी मैं तस्वीरें लगा के बैठा हूँ, ये खामोश होके बैठे हुए हैं, ठीक है जी। जिसे आप कह लें कि ये सारे के सारे खामोश होके बैठे हुए हैं। ये एक-दूसरे के से लड़ते हैं, एक-दूसरे के कपड़े फाड़ते हैं, लेकिन ये इस चीज़ पे बात नहीं करते कि पाकिस्तान को जो है वो हमें हमारा रास्ता क्या है, हमें कौन-सी जिसे कहते हैं ना डायरेक्शन में जाना है, इस पे बात नहीं करेंगे। ये सिर्फ़ एक ही चीज़ पे बात करेंगे कि वो चोर है, ये कहेगा ये चोर है। अब मुझे ये पता चल रहा है कि जो पाकिस्तान ने इंटरेस्ट पेमेंट करनी है डेट की, वो 4.8 ट्रिलियन करनी है। जो आपके 50% फेडरल बजट का हिस्सा है, 50% जो फेडरल बजट है उसका आपने 4.8 ट्रिलियन जो है वो डेट देना है, इंटरेस्ट पेमेंट है, सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट। सो अब आप इमेजिन कर लो कि आपका 50% फेडरल बजट जो है, ठीक है जी, वो तो फारग हो जाना है आपका इंटरेस्ट पेमेंट में, दैट इज 4.8 ट्रिलियन। और ये जो सॉवरेन डिफ़ॉल्ट जिसे हम कहेंगे ना, अब आप ये देखिएगा
اور یہ پیس ٹائم ہسٹری ہے، یہ کوئی وار ٹائم نہیں ہے۔ اور یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ جو اکنامک پالیسیز ہیں، یہ جو ڈیٹ پالیسیز ہیں، ٹھیک ہے جی، کہا جاتا ہے کہ پچھلے 22 سالوں میں جو ملک کا جو قرضہ ہے وہ تقریباً 1500% بڑھا ہے، 1500%۔ ٹھیک ہے جی، ہر آنے والی گورنمنٹ جو ہے وہ ملٹری ڈکٹیٹر ہو، سویلین ہو، ہائبرڈ رجیم ہو، سب نے پیسے لیے ہیں اور ٹکا کے لیے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ سن 2000 سے شروع ہو جائیں، ٹھیک ہے جی، اور آج تک دیکھ لیں، ابھی کسی کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس نے قرضے نہ لیے ہوں، ٹھیک ہے جی۔ جناب مشرف کے دور میں کہا جاتا ہے کہ 3.1 ٹریلین تھا پاکستان کا ڈیٹ جو تھا، ٹھیک ہے جی، اور آئی تھنک 6.1 ٹریلین تھا۔ پھر یہ بڑھتا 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 جو ہے، یہ پیپلز پارٹی کا جب 2013 میں ٹینیور آیا تو 14.3 ٹریلین ہو گیا۔ پھر جب نواز شریف کا ٹینیور ختم ہوا تو 25 ٹریلین پہ پہنچ گیا، ٹھیک ہے جی۔ اور جب اللہ کے حکم سے ہمارے قائد، کیا نام ہے، میرے تو نہیں قائد، اب پہلے ہوا کرتے تھے، عمران خان صاحب آئے تو جو ہے، اور آپ کا جو ہے وہ قرضہ بڑھ کے 60 ٹریلین پہ ہو گیا۔ سو امیجن کریں، جناب مشرف 6 ٹریلین، پیپلز پارٹی 14 ٹریلین، نواز شریف جو ہے اس کو آپ کر لیں 25 ٹریلین، اور کیا اس کا نام ہے، پائن عمران خان جڑے آئے نے انہوں نے 60 ٹریلین۔ اے جی ساری کہانی ایک قرضیاں تے حکومتاں چلا دے نے، یہ تو میں بھی چلا سکنا جناب، مجھے آج یہ حکومت دے دیں قرضے لینے، میں بھی چلا دیں گے، یہ کیڑی عقل والے کام ہے؟ یہ تو دار مانگ مانگ کے روٹیاں کھانی ہیں، دے کیڑی کوئی یہ تو کسی بھی گدھے کو بھی بٹھا دیں تو وہ بھی شاید کوئی نظام چلا لے گا۔ سو ہم یہ کیوں کہیں کہ جناب یہ جو ہے نا وہ ہمارے لیے وہ مشکل کام ہے، جب قرضے ہی لینے ہیں، جب روٹی قرضیاں نہ کھانی ہیں، سو واٹ یار۔ اب آپ اس ساری تاریخ پاکستان کی اٹھا کے دیکھ لیں، یہ سارا کچھ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پچھلے 22 سالوں میں 1500% آپ کے قرضے بڑھ گئے ہیں، 1500%۔ 50% آپ کا فیڈرل بجٹ جو ہے وہ آپ کے انٹرسٹ پیمنٹ میں، قرضوں کی مد میں نہیں، یعنی کہ 4.8 ٹریلین روپیز آپ نے قرضے واپس کرنے ہیں۔ آپ امیجن کریں اگر 10 ٹریلین کا آپ کا بجٹ ہے، 20 میں سے 4.8 ٹریلین تے وہ لے گیا تو 5 ٹریلین کی کرنا ہے، اور یہ 4.8 ٹریلین لینے کے لیے اور قرضہ لینے پڑے گا۔ سو ڈیفالٹ ہوئے ڈیفالٹ تو نہیں تسی بچ سکتے۔ یہ آندے نے نہیں کریں گے، اسی کہاں گے نہیں ہوندے، اسی انج نہیں ہوندے، اسی انج نہیں ہوندے۔ میں ویسے بڑے لوگوں کو ملا ہوں، میں نے بات بھی کی ہے اکانومسٹ سے، ادھر میں نے یو ایس میں بھی کچھ ایسے لوگوں کو ملا ہوں جو پاکستان کی اکانومی کو بڑے اچھے سے دیکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں کوئی ستے خیرہ نے ٹینشن نہ لو، تسی جو ہے نا ڈٹ کے اپنی پڑھائی کرو، کام کرو، تسی تے ملک نہیں ڈگن لگا، سی ڈگن نہیں دین لگے۔ تو ابھی وہ ظاہری بات ہے، یہ چیزیں جو ہیں جسے وہ کہتے ہیں، کوئی دنیا کا ایسا بینک نہیں ہے جو پاکستان کو قرضے نہیں دے رہا۔ ورلڈ بینک میں دیکھ رہا تھا 1952 سے قرضے دے رہا ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے 1969 سے جو ہے وہ قرضے دے رہا ہے۔ اور آپ یہ سمجھ لیں کہ کہا جا رہا ہے کہ 1960 سے لے کے 2014 تک ورلڈ بینک نے پاکستان کو 310 لون دیے ہیں، جو کہ ٹوٹل کوئی 26-27 بلین ڈالر ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اب یہ بندہ اب کیا بتائے یار، ایک کہانی بڑی دردناک ہے۔ میں نے ان 3 لوگوں کی اس لیے تصویریں لگائی ہیں تاکہ یہ بیٹھیں، ان کو بٹھایا جائے، انہوں نے ڈنڈے مار کے باؤ یار، ان کے ساتھ بیٹھو یار، یہ نہ کریں ہمارے ساتھ، ان کو عوام ان کے اوپر پریشرائز کرے۔ اور پاکستان کے اندر پرابلم یہ ہے، عوام کو اویئرنیس نہیں ہے کہ قرضے لینے کا طریقہ کار بنائیں، اور وہ یہ ہے کہ اگر قرضہ لینا ہے تو جائیں پارلیمنٹ میں ڈسکس کریں۔ یہ راتی پرائم منسٹر تے فائنانس منسٹر تے کیبنٹ تے اکنامک افیئر ڈویژن یہ راتی فیصلے کر دی، جناب اس ملک کو انہیں قرضے لے لو، اس پرائیویٹ بینک کو انہیں قرضے لے لو، انہیں تے بانڈ جاری کر دو، اتنا قرضہ آگا۔ بھائی وہ کیسے پتہ چلے گا جب پارلیمنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوتی؟ یہ تو کیا یہ کوئی ڈیموکریسی ہے؟ اس چیز میں اگر جس ملک کے اندر، امریکہ کے اندر، مجھے بتائیں کانگریس اتنے ہتھی پہ ہی ہوندی ہے ایک دوسرے دی، ٹھیک ہے جناب، کیوں ہتھی پہ ہوندے نے؟ انہوں نے پتا وہ آدھے نے جی ٹھیک ہے، اور روزانہ ہم سنتے ہیں امریکہ ڈیفالٹ کرنے لگا، روزانہ یا بات ہوتی ہے امریکہ ڈیفالٹ کر چلا ہے، وہ کس چکر کی بات ہوتی ہے؟ وہ اسی واسطے گلاں ہوندیاں نے جناب، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ دیکھیں نا 4.8 ٹریلین آپ نے 50% فیڈرل بجٹ جو ہے آپ نے وہ دے دیا، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک چیلنج ہے، اور آپ کی جو فارن ایکسچینج ریزرو ہیں کچھ $6 ارب پہ ہیں، ٹھیک ہے جی۔
اور یہ کہا جاتا ہے ایک مہینے کی بھی امپورٹ نہیں ہے. پاکستان جو ہے وہ یہ سمجھ لیں کہ پرمیشن تو ہم نے دی نہیں ہوئی لوگوں کو. ایکسچینج ریٹ ٹھیک نہیں تھا, ابھی وہ سنے ایکسچینج ریٹ ٹھیک کر رہے ہیں. پاکستان لیگل پرسپیکٹو سے ڈیفالٹ کر چکا ہے, لیگل, ٹھیک ہے جی, لیگل پرسپیکٹو ڈیفالٹ جو ہے وہ ہو چکا ہوا ہے, جیسے ٹیکنیکلی کہتے ہیں ڈیفالٹ جو ہے وہ ہو چکا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں کہ ہم کیونکہ چائنا کے لون نہیں پے کر سکے, سعودی عرب کے لون نہیں پے کر سکے, یو اے کے لون نہیں پے کر سکے, اور وہ جو ہم نے رول اوور کرائے ہیں, ٹھیک ہے جی, دیٹ از بیسیکلی ڈیفالٹ. اور اب یہ جو ہے وہ اب آپ دیکھیں کہ جو جسے کہتے ہیں نا کہ فورن کمرشل لونز لینا, ٹھیک ہے جی, اور وہ یہ ساری چیزیں کرنا, دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو سالو تھنگس. اور یہ سبسڈی پہ سبسڈی دیے جا رہے ہیں انڈسٹریلسٹ کو, سبسڈی, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام, وہ پائن یار کی تساں 3-3000 روپیہ لایا. یہ BISP وہ لوگ ملک دیتے ہیں اور جنہاں دے کول پیسے ہوندے نے, کہ قرضے لے کے عوام کو کیش دے رہے, کس چیز کے لیے یار؟ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یہ حکومتوں نے شروع کیا ہوا ہے جی, بے نظیر. میں کہتا ہوں پھر گلاں اوتھے کریے, پھر انہاں نوں پیڑیاں لگ دیاں, ٹھیک ہے جناب. آبادی بڑھ گئی, اب چیزیں ان سے کنٹرول ہی نہیں ہو رہی. اور یہ جو ٹیکس ہیونز ہیں یہ بند ہونی چاہیے. ٹریڈرز کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے کے آئیں, ٹھیک ہے جی. جن کے پاس دو سے زیادہ پلاٹ ہیں ان کو ٹیکس نیٹ کے لے کے آئیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جسے وہ کہتے ہیں نا, جو ملک کا پیسے وہ پروڈکٹیو سیکٹر میں لے کے جائیں, اور ریئل اسٹیٹ میں پیسہ پارک نہ کر دیں. ٹیکس ایمنیسٹی جو اسکیمیں ہیں یہ بند ہونی چاہیے. اور یہ جو ڈیفنس کا جو نان کمبیٹیو ڈیفنس بجٹ ہے, انہوں بھی ہاتھ پاؤ, ٹھیک ہے جی. یہ نہ کہو گے جی یہ ٹھیک ہے جو کمبیٹیو ڈیفنس بجٹ ہے اس کی تو ضرورت ہے آپ کو, ٹھیک ہے, لیکن جو نان کمبیٹیو ڈیفنس بجٹ ہے وہ تو دھیان کرو یار. اور یہ جو سویلینز کے اور بزنسز ہیں, ملٹری کے جو بزنس ہیں, ان کو پراپر ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں. انہاں دی گل ہی کوئی نہیں ہوندی. جب تک فیصلے نہ کیے, یہ پیسے ڈولنے بند نہ کیتے, تے اسی ڈیڈ اینڈ تے پہنچ گئے ہیں. تانوں میں دستا جی, آج بجلی بند ہوئی ہے, کل نوں کوئی اور شے بند ہو جائے گی, لالا لالا ہو جائے گی, پھڑ لو ہو جائے گی. سو آئی تھنک دس از واٹ از ریکوائرڈ اینڈ دس از واٹ از نیڈیڈ. مینوں تے جڑی سمجھ آؤندی, میں تانوں مینوں سمجھ بھی آندی ہے. جڑا اکانومسٹ نہیں, جس کا اکانومی سے لینا دینا نہیں ہے, میں تھوڑا جا دماغ لڑایا سوچنے واسطے, پتہ کرا ہے رولا کی پے ہے, تو یہ پتہ چلا کہ یہ سارا رولا ہے, ٹھیک ہے جی, جو میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر دیا. تھینک یو ویری مچ.